प्यारे दोस्तों, अर्श एक अजीम बुलंद नौरानी मखलूक है। अर्श और कुर्सी पर ईमान लाना वाजिब है। नूर मोहम्मदी के बाद अर्श अल्लाह पाक की पहली तख्लीक है। अर्श तमाम मखलूकात में सबसे बड़ा है। अल्लाह पाक ने उसे सातों आसमान के ऊपर कायम किया हुआ है। नबी रहमत शफ़ी उम्मत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब अल्लाह करीम से मांगो तो जन्नतुल फिरदौस मांगो कि वो औसत बेहिश्त और आला जन्नत है और उसके ऊपर अर्शे रहमान है और उसी से जन्नत की नहरें जारी होती हैं। यानी जन्नत की छत अर्श है। इस बारे में मुख्तलिफ अक़वाल हैं। नूर से बना है, सब ज़बरजद से बना हुआ है, सुर्ख याकूत से बना है। इमाम इब्राहीम बाजूरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, उसकी हकीकत का कतई इल्म नहीं है, इसलिए इस बारे में हतमी राय कायम करने से खामोश रहना औला है। उसकी हैयत यानी शक्ल सूरत के बारे में तहकीक ये है कि अर्श गोल नहीं है, बल्कि वो गुंबद नुमा जो जन्नत की छत होने के साथ तमाम मखलूकात और दुनिया के ऊपर साया फिगन है। इसके 4 सतून हैं। हज़रत सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, हर मामार पहले दीवारें बनाता है फिर उस पर छत डालता है, लेकिन अल्लाह पाक ने पहले छत बनाई फिर दीवारें, क्योंकि उसने ज़मीन और आसमान को बनाने से पहले अर्श बनाया, फिर हवा को पैदा फरमाया, उसके पर बनाए। इन परों की कसरत को अल्लाह ताला ही जानते हैं। फिर हवा को हुक्म दिया कि वो पानी को उठाए। अल्लाह पाक का अर्श पानी के ऊपर है, जबकि पानी हवा पर है। उसके बाद अल्लाह ताला ने अर्श को उठाने वाले फरिश्तों को पैदा फरमाया। अल्लाह ताला को अर्श और कुर्सी की हाजत नहीं, बेशक वो इन दोनों के बनाने से पहले भी था, हालांकि उस वक्त मकान भी ना था। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह पाक ने ज़मीन और आसमान पैदा करने से 50,000 साल पहले ही मखलूक की तकदीरें लिख दी थी। उस वक्त अल्लाह करीम का अर्श पानी पर था। हकीमुल अम्मत हज़रत मुफ्ती अहमद यार खान नईमी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, इस पानी से मुराद ये समंदर का पानी नहीं, बल्कि अर्श आज़म के नीचे कुदरती पानी है जो हवा पर है और हवा अल्लाह ताला की कुदरत पर। इस फरमान का ये मतलब नहीं कि अर्श पानी पर रखा हुआ है, बल्कि मतलब ये है कि इस पानी और अर्श के दरमियान कोई आड़ ना थी। जैसे हम कहें कि आसमान ज़मीन पर है, यानी ज़मीन के ऊपर है। इससे मालूम हो रहा है कि अर्श और पानी सबसे पहले पैदा हुए। अर्श उठाने वाले फरिश्ते अभी 4 हैं और जब क़यामत कायम होगी तो अल्लाह पाक मज़ीद 4 फरिश्तों से उनकी मदद फरमाएंगे। चुनाचा कुरान पाक में है तर्जमा, और इस दिन तुम्हारे रब का अर्श अपने ऊपर 8 फरिश्ते उठाएंगे। इस आयत के तहत सदरुल अफाजिल अल्लामा सैयद मोहम्मद नईमुद्दीन मुराद आबादी अलैहि रहमतुल्लाह फरमाते हैं, हदीस शरीफ में है कि हामलीने अर्श आजकल 4 हैं। रोज़े क़यामत उनकी ताईद के लिए 4 का और इजाफा किया जाएगा, 8 हो जाएंगे। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि उससे मलाइका की 8 सफ़े मुराद हैं, जिनकी तादाद अल्लाह ताला ही जाने। हमारे प्यारे मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 3 चीज़ें अर्श से लटकी हुई हैं। रिश्तेदारी, ये कहती है या अल्लाह मैं तेरी वजह से ही हूँ लिहाजा मुझे ना तोड़ा जाए। अमानत, ये कहती है या अल्लाह मैं तेरी वजह से ही हूँ लिहाजा मुझ में ख़यानत ना की जाए। नेमत कहती है या अल्लाह मैं तेरी तरफ से हूँ लिहाजा मेरी नाशुक्री ना की जाए। अहादीस मुबारका में कई ऐसे अमाल जिक्र किए गए हैं जिनसे अल्लाह ताला का अर्श हिलने लगता है। चुनांचे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 2 फरामीन मुलाहिज़ा कीजिए। जब फासिक की तारीफ़ की जाए अल्लाह ताला गज़ब फरमाते हैं और अर्श हिलाई जुम्बिश करने लगता है। शादी करो और तलाक ना दिया करो कि तलाक से अर्श हिलाई हिलने लगता है। बाज़ औक़ात अर्श का हिलना रहमत की वजह से होता है, जैसा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छी नीयत अर्श से चिमट जाती है, बस जब कोई बंदा अपनी नीयत को सच्चा कर दे यानी अपनी नीयत के मुताबिक अमल करता है तो अर्श हिलने लग जाता है, फिर इस बंदे को बख्श दिया जाता है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, बेशक क़यामत के दिन अल्लाह करीम के अर्श के साये में सबसे पहले जगह पाने वाला वो शख्स होगा जिसने किसी तंगदस्त को मोहलत दी ताकि वो कर्ज की अदायगी के लिए कुछ पा ले, या अपना कर्ज माफ़ कर दिया और कहा कि मेरा माल तुम पर अल्लाह करीम की रज़ा के लिए सदका है, और उस कर्ज की रसीद को फाड़ दे।
پیارے دوستوں، کرسی بھی اللہ پاک کی عظیم نورانی مخلوق ہے۔ یہ عرش کے نیچے عرش سے ملی ہوئی ہے اور ساتوں آسمان کے اوپر ہے۔ ساتویں آسمان اور کرسی کے درمیان 500 سال کی مسافت ہے، اور اس مسافت کے بارے میں بھی کوئی یقینی رائے قائم کرنے سے خاموشی بہتر ہے۔ کرسی عرش سے جداگانہ اللہ پاک کی مخلوق ہے۔ اللہ پاک کی ہر تخلیق میں کوئی نہ کوئی حکمت پوشیدہ ہونے کے باوجود اللہ تعالیٰ کو ان چیزوں کی محتاجی نہیں، لہٰذا اس نے عرش کو نہ بلندی چاہنے کے لیے پیدا فرمایا، نہ کرسی کو بیٹھنے کے لیے تخلیق فرمایا۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کرسی بھی موتی کی اور قلم بھی موتی کا ہے۔ قلم کی لمبائی 700 سال کی مسافت ہے اور کرسی کی لمبائی جاننے والے بھی نہیں جانتے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ساتوں آسمان کرسی کے آگے ایسے ہیں جیسے صحرا میں ایک چھلا پڑا ہو، اور عرش کرسی کے مقابلے میں اتنا بڑا ہے جیسے چھلے کے مقابلے میں صحرا۔ حضرت وہاب بن منبر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، کرسی کے 4 پائے ہیں جن میں سے ہر ایک آسمان اور زمین سے زیادہ لمبا ہے۔ ساری دنیا کرسی کے سامنے ایسی ہے جیسے تم میں سے کسی کی ہتھیلی پر رائی کا دانہ۔ پیارے دوستو، سورہ یونس کی آیت نمبر 3 میں اللہ پاک فرماتے ہیں، یقیناً تمہارا رب وہ اللہ ہے جس نے آسمانوں اور زمین کی تخلیق فرمائی 6 دنوں میں، پھر وہ عرش پر مطمئن ہو گیا اور وہ تدبیر کرتا ہے ہر معاملے کی۔ نہیں ہے کوئی بھی شفاعت کرنے والا مگر اس کی اجازت کے بعد، وہ ہے اللہ تمہارا رب، بس تم اسی کی بندگی کرو، تو کیا تم نصیحت اخذ نہیں کرتے؟ سورہ ہود کی آیت نمبر 7، اور وہی ہے جس نے پیدا کیا آسمانوں اور زمین کو 6 دنوں میں، اور اس کا تخت تھا پانی پر، تاکہ تمہیں آزمائے کہ کون ہے تم میں سے اچھے عمل کرنے والا۔ اور اگر آپ کہیں کہ تمہیں اٹھایا جائے گا مرنے کے بعد، تو کہیں گے وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا کہ یہ تو کھلا جادو ہے۔ سورہ مومنون کی آیت نمبر 116۔ تو بہت بلند و بالا ہے اللہ جو حقیقی بادشاہ ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ بہت عزت والے عرش کا مالک ہے۔ قرآن پاک میں فرشتوں کو خدا کا تخت اٹھائے ہوئے اور اس کے جلال کی تعریف کرتے ہوئے دکھایا گیا ہے، جیسے کہ عہد نامہ قدیم کی تصویروں کی طرح ہے، اور فرشتے جو عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں اور وہ جو ان کے ارد گرد ہیں، وہ سب تسبیح کر رہے ہوتے ہیں اپنے رب کی حمد کے ساتھ، اور اس پر پورا یقین رکھتے ہیں اور اہل ایمان کے لیے استغفار کرتے ہیں۔ اے ہمارے پروردگار، تیری رحمت اور تیرا علم ہر چیز کا احاطہ کیے ہوئے ہے، بس بخش دے تو ان لوگوں کو جنہوں نے توبہ کی اور تیرے راستے کی پیروی کی، اور ان کو جہنم کے عذاب سے بچا لے۔ قرآن پاک کی سورہ 40 کی آیت نمبر 7۔ اور تم دیکھو گے فرشتوں کو کہ وہ عرش الہی کو گھیرے ہوئے ہوں گے، اپنے رب کی تسبیح بیان کر رہے ہوں گے اس کی حمد کے ساتھ، اور ان کے مابین حق کے ساتھ فیصلہ کر دیا جائے گا، اور پکارا جائے گا کہ کل کی کل حمد اللہ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا رب ہے۔ قرآن پاک کی سورہ 39 کی آیت نمبر 75۔ آیت الکرسی البقرہ کی ایک آیت ہے جو قرآن کی دوسری سورت ہے، اور اس کا شمار کیا جاتا ہے کتاب کی سب سے بڑی آیت کے طور پر۔ یہ کرسی کا حوالہ دیتا ہے جو عرش سے مختلف ہے، اور خدا کا سب سے بڑا نام الحی القیوم یعنی زندہ اور ابدی بھی۔ عرش تمام مخلوقات میں سب سے بلند ہے، اور یہ بنیادی طور پر پانی پر تھا۔ قرآن پاک کہتا ہے سورہ ہود کی آیت نمبر 7، اور اس کا عرش پانی پر تھا۔ اور عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ بلند ترین آسمان اور دنیا کے درمیان 500 سال کا فاصلہ ہے، اور کرسی اور پانی کے درمیان بھی، اور عرش پانی کے اوپر ہے، اور اللہ عرش کے اوپر ہے، تمہارے اعمال میں سے کوئی چیز اس سے پوشیدہ نہیں، یہ تمام مخلوقات میں سب سے بھاری ہے۔